बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नादिया अनवर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम उम्मीद है पाकिस्तान। नाज़रीन, आज हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं उनका ताल्लुक़ है ट्रैफ़िक पुलिस से और उनसे हम जानेंगे शहर कायद के कुछ बेसिक मसाइल जो कि ट्रैफ़िक के हवाले से होंगे। तो आइए वेलकम करते हैं एसपी सग़ीर हुसैन साहब को और उनसे जानते हैं ना सिर्फ ट्रैफ़िक के हवाले से बल्कि उनके बारे में भी। तो वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए टाइम निकाला। और सर, सबसे पहले तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि थोड़ा सा आप मुझे अपने बारे में बताएं, थोड़ा सा आपका ताल्लुक़ कहाँ से है, आपका बैकग्राउंड क्या है, इस हवाले से थोड़ा सा आप मुझे बताएं। देखें, मेरा बेसिकली ताल्लुक़ तो कराची ही से है और मेरा पूरा फैमिली जो है वो हम कराची से ही ताल्लुक़ रखते हैं। यहीं मेरी पैदाइश हुई, यहीं मेरी रिहाइश है। इस हवाले से मुझे आप कराची का बासी कह सकते हैं, कराची ही से। सही। अच्छा सर, ये तो हो गया आपकी। अब थोड़ा सा मैं आपकी एजुकेशन बैकग्राउंड की तरफ आऊँगी कि आपकी क्या एजुकेशन रही और फिर उसके बाद जो है आप थोड़ा सा अपनी सर्विसेज के हवाले से हमें बताएं। एजुकेशन मैंने कराची ही से हासिल की, यहीं प्राइमरी, मैट्रिक, इंटर, बीएससी, एलएलबी और एलएलबी में अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कराची में दूसरी पोजीशन ली थी माशाअल्लाह के इम्तिहान में। और उसके बाद फिर मैंने पुलिस ज्वाइन कर ली। अच्छा, तो मतलब बेसिकली अगर देखा जाए तो आप लॉयर हैं? हाँ, मैं लॉयर भी हूँ। जब मैं FIA में था तो वहाँ भी मैंने बैंकिंग कोड भी चलाई। वैसे तो मैं एग्जीक्यूटिव में भर्ती हुआ हूँ, लेकिन मैंने पुलिस की तरफ से, FIA की तरफ से कोर्टों में भी पेश होता रहा हूँ। और अच्छा, तो क्योंकि LLB मैंने किया है तो मैं प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट में भी काफ़ी मैंने, लेकिन एग्जीक्यूटिव में रहा हूँ तो इसलिए मैं लॉयर भी हूँ और एक पुलिस अफसर भी। सही, माशाल्लाह। तो सर, अभी आपकी जो है लॉयर, आपने अपने ये प्रोफेशन कंटिन्यू किया है या बस अब सिर्फ पुलिस ही पुलिस है? अभी तो सिर्फ पुलिस ही पुलिस है। आफ्टर रिटायरमेंट के बाद देखेंगे। अच्छा, मतलब है इरादा प्रोफेशन को छोड़ना नहीं है? हाँ, चलेंगे, तो बहुत अच्छी बात है सर। अच्छा, ये बताएं कि पुलिस में क्या सोच के आए, क्यों आना हुआ? कोई इंस्पिरेशन थी? क्या सोचा था कि बस मैं पुलिस में आ जाऊँ? क्या इसके पीछे वजूहात रही? शौक था। अच्छा। हाँ, जिससे सबको होता है तो बस शौक था। हालांकि मेरे वालिद साहब ने काफ़ी मुझे कोशिश की कि मैं बिज़नेस करूँ। मेरे वालिद साहब एक बिजनेसमैन थे और अल्हम्दुलिल्लाह आर्मी, नेवी, एयरफोर्स वगैरह में उन्होंने काफ़ी बिल्डिंग्स वगैरह बनाई, लेकिन मेरा शौक यही था तो उन्होंने मेरे शौक देखते हुए फिर मैं पुलिस में आ गया। अच्छा, तो सर शौक मतलब आपको इंस्पिरेशन कहाँ से मिली? शौक तो एक होता है, हर इंसान को होता है, बचपन से होता है। आपको ये बचपन से था या आपने कुछ अरसे बाद किसी से इंस्पिरेशन ली? नहीं, कुछ अरसे मैंने वालिद साहब के साथ बिजनेस किया, उसके बाद मुझे शौक उठा कि मैं पुलिस में जाऊँ। तो ऐसा बिजनेस में मज़ा नहीं आया आपको? नहीं, बिजनेस में मज़ा तो खैर नहीं आया, आता तो फिर ज़ाहिर है मैं पुलिस में नहीं आता। हाँ। और ये बिजनेस में अपने, हर इंसान की अपनी तबीयत होती है, तो अल्लाह ताला ने शायद मुझे बनाया इसलिए था कि मैं पुलिस में आऊँ और पुलिस में मेरी रोज़ी ही पुलिस में लिखी थी। बेशक, बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा सर, अब ज़रा से आप मुझे थोड़ा सा अपनी फैमिली के हवाले से बताएं कि आपकी फैमिली में कौन कौन है? देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी 3 बेटियां हैं। एक बेटी तो अमेरिका में शादी होकर चली गई है और 2 यहीं, उनकी भी शादी हो गई है। और 2 बेटे हैं, एक बेटा कनाडा में इंजीनियर है, एक डॉक्टर है। अच्छा, माशाल्लाह। मैं और वाइफ यहाँ रहते हैं। तो बेटी भी अलग रहते हैं? जो छोटा बेटा है वो भी अलग रहता है? वो अभी फिलहाल तो यहीं है। हाँ। लेकिन वो भी अमेरिका मूव हो जाएगा। अच्छा। तो उसकी भी एंगेजमेंट जो है वो सही। तो सर, किसी को शौक नहीं हुआ कि जो है मतलब अपने फादर की लेगेसी को आगे बढ़ाएं और पुलिस को ज्वाइन करें? नहीं, असल में नहीं, अभी जब उन्होंने हमारी सर्विस देखी तो ज़ाहिर है जैसे हर माँ बाप की ख्वाहिश होती है कि अपने बेटे को डॉक्टर इंजीनियर बनाए, तो मैंने भी बनाया। फिर जब वो बन गए तो उन्होंने कहा हम बाहर जाएंगे, बाहर खुदा रिश्ते वगैरह भी हो गए तो फिर वो बाहर ही सेटल हो गए।
माशाल्लाह, ये तो है कि आपकी अपनी ख्वाहिश होती है और बच्चों की अपनी खुशी होती है। सर थोड़ा सा आप अपने बारे में बताएं कि आपके क्या आप मतलब आपकी क्या हॉबीज़ हैं और फारिग वक्त में आप क्या करना पसंद करते हैं, या पुलिस की जैसे कि नौकरी बड़ी 24 आवर्स की होती है, इंसान हर वक्त ही ऑन ड्यूटी ही होता है, अगर ऑफ ड्यूटी भी हो तो कॉल आ जाए तो उसने ऑन ड्यूटी जाना होता है, तो इस सारे सिलसिले में अपनी ज़ात के लिए कोई टाइम निकलता है? हाँ नहीं, वाई नॉट, हॉबी के लिए तो टाइम निकल ही जाता है, भले कितना ही मसरूफ हो इंसान। और मेरी हॉबी यही है कि स्टडी लॉ के हवाले से, जो ख़ास तौर पे साइटेशंस होती हैं, सुप्रीम कोर्ट के अहम फैसले होते हैं, उनको मैं पढ़ता हूँ। और जो अखबारात के जो कलम नवीस, अच्छे कलम नवीस हैं, उनको स्टडी करता हूँ। और यही मेरी हॉबी है, स्टडी और स्टडी और स्टडी। माशाल्लाह, ये पुलिस तो से बड़ी अगर टाइम बचता है तो। अच्छा, ये तो बड़ी अच्छी हॉबी है और बड़ी कारआमद हॉबी है। और सर फैमिली के हवाले से ज़रा बताएं कि फैमिली को शिकायत नहीं होती है? मतलब पुलिस वालों की फैमिली को अक्सर शिकायत होती है, कुछ बड़ी अंडरस्टैंडिंग भी होती है, लेकिन कुछ को बड़ी शिकायत भी होती है कि भाई फैमिली टाइम भी जो है उनका ड्यूटी में निकल जाता है, तो फैमिली को किस तरीके से टाइम दे पाते हैं, कैसे मैनेज होती है ये चीज़ें? नहीं, खुशकिस्मती कुछ इस तरह से रही है क्योंकि मेरी पोस्टिंग कराची ही में रही, तो मैं फैमिली को टाइम देता रहा। लेकिन बहरहाल अल्टीमेटली उनको बाज़ दफ़ा हुआ कि मैं बहुत सी शादी ब्याह में नहीं जा सका, बहुत से रिश्तेदारों की मंगनी माइयों मेहंदियों में नहीं शरीक हो सका, तो बहरहाल वो पुलिस खुद कवर करा लेती है कि हाँ भाई पुलिस में होगा। बल्कि बाज़ दफ़ा अगर ख़ुद भी मेरा दिल नहीं चाहता तो कह देता हूँ ड्यूटी पर हूँ तो लोग यकीन कर लेते हैं। तो बहरहाल असर तो पड़ता है, पुलिस की असर पड़ता है, बिल्कुल सही। अच्छा सर, अब ज़रा मुझे ये बताएं कि एक एसपी की क्या क्या ड्यूटीज़ होती हैं, क्या उसके काम होते हैं? देखिए, बुनियादी तौर पर तो अब क्योंकि डिस्ट्रिक्ट की जिम्मेदारी होती है, जिस तरह से एक एसएचओ की जिम्मेदारी थाना चलाना है, इलाका चलाना है, एसपी की जिम्मेदारी होती है ज़िला चलाना, तो और तमाम मामलात को देखना, तमाम मसाइल को देखना। तो ज़िलाई सरबराह होता है, तो जो एक सरबराह की जिम्मेदारी होती है वही एक एसपी की जिम्मेदारी होती है। अच्छा, सुपरिटेंडेंट का मतलब ही यह है कि नाज़िम आला, तो उस हिसाब से हमारी जिम्मेदारी भी होती है। अच्छा सर, तो ये तो हो गई आपकी ज़िम्मेदारी। अब ज़रा मुझे ये बताएं कि आपको कितना टाइम हो गया, कितना अरसा हो गया आपको पुलिस की फ़ोर्स ज्वाइन किए हुए, और फिर इसके बाद मुझे ये बताएं कि मतलब कहाँ कहाँ आपकी पोस्टिंग रही, किस किस ज़िले में आप रहे हैं? मैं 1984 में अपॉइंट हुआ था, पुलिस में आया था, तकरीबन 35-36 ईयर्स तो हो गए। और फिर मुख्तलिफ थाना जात में रहा, पुलिस स्टेशंस में रहा, एफआईए में रहा, एफआईए में मुख्तलिफ सर्कुलर्स में रहा, एयरपोर्ट पे रहा, इमिग्रेशन पे रहा, क्राइम ब्रांच में रहा। मतलब यह कि पुलिस की, लॉ इन्फोर्समेंट की तकरीबन कोई एजेंसी ऐसी नहीं है जिसमें मैंने सर्विस ना की। 35 ईयर्स एक बहुत बड़ा पीरियड होता है, एफआईए हो या सीआईए, क्राइम ब्रांच हो या ट्रैफिक, पुलिस स्टेशन हो। पुलिस स्टेशन की भी तकरीबन हर सीट पर और हर जगह ही तकरीबन मैंने काम किया। एज ए इमिग्रेशन अफसर भी काम किया, एज ए बैंक फ्रॉड बैंकिंग सर्कल में भी काम किया, हर जगह ही काम किया था। अच्छा, तो सर आपको सबसे ज़्यादा मज़ा किस फील्ड में मज़ा आया? मतलब कि फील्ड तो खैर आपकी यही थी, लेकिन किस उसमें आपको ज़्यादा लगा कि नहीं यहाँ पर मुझे ज़्यादा कुछ करने को मौका मिला, या यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा स्पेस दिया गया, तो कौन सा आप कहेंगे? एसएचओ। ज़ाहिर है मैं कई थाने में एसएचओ रहा हूँ। अच्छा। उस वक्त, अब तो खैर एसएचओ में बहुत सी चीज़ें आ गई हैं, इन्वेस्टिगेशन अलग हो गई है। हमारे वक्त में एसएचओ के पास इन्वेस्टिगेशंस भी होती थी, लॉ एंड ऑर्डर भी होता था, यानी वो एक ऐसा फॉर्म होता है कि उसके पास बहुत से ऐसे वसाइल होते हैं, अपॉर्चुनिटीज़ होती है कि अगर वो चाहे तो लोगों की एक बेहतर खिदमत कर सकता है। और उसके पास बहुत से, तो एसएचओ एक ऐसी सीट होती है पुलिस का, यूँ समझना सुपरमैन होता है वो। अच्छा। तो पुलिस का बुनियादी ढांचा ही उस पर डिपेंड करता है। तो सर जैसे आपने यही कहा कि एसएचओ एक सुपरमैन होता है, तो अक्सर आवाम इस सुपरमैन से बड़ी नाराज़ नज़र आती है, इसकी क्या वजूहत है?
अब ज़ाहिर है क्योंकि आवाम इससे कुछ तवक्कुआत ऐसी कर लेती है जो उसके बस में नहीं होता, जो उसके इख्तियारात नहीं होता। अच्छा। मसलन आवाम ने या किसी शख्स ने कोई मकान किराए पे दे दिया, अब वो किराया नहीं दे रहा, तो आवाम चाहती है कि SHO किराया लेके दे या SHO खाली कराए, या मियाँ बीवी में झगड़ा हो गया तो बीवी चाहती है SHO मेरे शौहर को ठीक कर दे। तो ये मतलब बहुत से सिविल मैटर ऐसे होते हैं जिसमें आवाम उससे तवक्को कर लेती है, और किसी ने किसी को कर्जा दे दिया तो आवाम चाहती है कि वो SHO वो कर्जा वापस लेके दे। हाँ, तो ये जो चीज़ें होती हैं वो। अच्छा, तो सर ये पर्सनल मामलात में भी क्या पुलिस की मदाखलत होती है हमारे पाकिस्तान में? अगर हम बाहर की बात करें तो वहाँ तो होती है कि जैसे अभी आपने खैर ये बात तो मजाक में थी कि जो है अगर मियाँ बीवी का झगड़ा हो जाए या घर में कोई झगड़ा हो जाए तो बाहर तो आप पुलिस को इन्वॉल्व कर लेते हैं, वो होती भी है, लेकिन क्या यहाँ भी कुछ इस तरह का सिस्टम है? यहाँ होती है? ज़्यादा इन्वॉल्व कर लेते हैं। अच्छा। हाँ, तो बहन भाइयों में भी अगर जायदाद कभी तनाज़ा हुआ तो कोर्ट जाने के बजाय SHO को बुला लेंगे कि भाई तुम फैसला करें। तो आप SHO को बुनियादी काम तो चोरी डकैती है, कोई ऐसे क्राइम है जो, लेकिन आवाम ये चाहती है कि ये हमारे ज़ाती मामलात भी पुलिस ही हल करे, और पुलिस का वाहिद फॉर्म वही SHO होता है, तो जिसकी वजह से उसको। सही बात है, बिल्कुल। और SHO ही वो होते हैं जो बिल्कुल आवाम से डायरेक्ट होते हैं। बिल्कुल। बाद दफ़ा हमने बहुत सी चीज़ें ऐसे हल कराई भी हैं कि किसी को तलाक होने वाली होती है, हम उसको बचा लेते हैं, या किसी के बाकी ज़्यादती हो रही होती है, बेवा का मकान है कब्ज़ा हो गया या किराएदार किराया नहीं दे रहा, तो हम कोशिश करके वो सेटल करा लेते हैं जब हम देखते हैं कि हम। लेकिन बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमारे नहीं होता, अदालतें ही करती हैं, लेकिन आवाम अदालतों के बजाय SHO को शॉर्टकट समझती हैं कि ये हमारा मसला फटाफट हल कराएगा। तो सर अगर आवाम ये समझती है, क्योंकि अदालतों का तो हाल सबको ही पता है कि अगर एक केस जाता है तो सालों साल उसमें लग जाता है, इंसान गुजर जाता है, लेकिन वो केस वैसी का वैसी रहता है, तो शायद इस वजह से भी लोग जो है पुलिस की तरफ रुजू करते हैं, उनको ये उम्मीद होती है कि पुलिस शायद उनका मसला हल कर दे। ये तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन बाकी हमारा सिस्टम हर जगह ही ऐसा है, लेकिन SHO को इन्वॉल्व करना बाज़ जगह तो सही होता है, लेकिन बाज़ दफ़ा गलत भी हो जाता है। तो जब वो अपने इख्तियारात से तजावुज़ करता है तो वो फिर बाज़ दफ़ा दूसरी पार्टी को शिकायत हो जाती है। तो अल्टीमेटली अदालतों का दबाव भी पुलिस पर आता है, और पुलिस अगर कोई गलत काम करती है तो अदालतों पर भी जाता है दबाव, मतलब। अच्छा सर, अब ये थोड़ा सा बताएं, आप ट्रैफिक में अभी आपकी सर्विसेज चल रही हैं, तो ट्रैफिक के हवाले से मैं पूछूंगी कि जैसे हमारे जो शहर है कराची शहर में ट्रैफिक के बहुत मसाइल हैं, मतलब कि अगर देखा जाए तो अनगिनत मसाइल मैं कहूँगी, और सबसे जो बेसिक मसाइल में मैं ये कहूँगी कि पीक आवर्स में, अक्सर पीक आवर्स पे ट्रैफिक जैम होती है, तो ऐसा कोई लाए अमल कुछ होना चाहिए कि पीक आवर्स में जो है वो ट्रैफिक प्रॉपर्ली रवा दवा रहे। देखिए, कराची का मसला जो पीक आवर का है, या ट्रैफिक के जाम का मसला है, या ट्रैफिक के फ़्लो का मसला है, ये इतना सिंपल नहीं है जितना नज़र आता है। रोज़ाना हज़ारों की तादाद में नई गाड़ियाँ आ रही हैं, आबादी बढ़ रही है, रास्ते वही हैं, इंक्रोचमेंट हो रही है। जहाँ पहले 120 गज के मकान में 8 अफराद रहते थे, वहाँ प्लाजे बन गए हैं और पार्किंग के इश्यूज़ हो गए हैं। अब पार्किंग के इश्यूज़, इंक्रोचमेंट के मसाइल, कंजेस्टेड आबादी और सीवरेज के मसाइल, ये बहुत सारी चीज़ें मिल के जो है ट्रैफिक जाम और फ्लो का बाइस बनती हैं। और जैसे गवर्नमेंट कोशिश तो कर रही है, जैसे लियारी एक्सप्रेस में बनाया है, काफ़ी हद तक हेल्प मिला है। अब ग्रीन लाइन ये चलाई है, देखें दुआ करें इसमें भी कोई फ़ायदे हों गवर्नमेंट अपने तौर पर। लेकिन जिस बेहगाम तरीके से ये कराची बढ़ रहा है ट्रैफिक के मसाइल, इसमें कोई शक नहीं, पहले से कई गुना ज़्यादा बढ़ चुके हैं। बिल्कुल सही कहा सर ने, और इसी के साथ हम लेंगे एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद मज़ीद बातचीत का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं।
वेलकम बैक। और ब्रेक से हम वापस आ गए हैं और हमारे साथ मौजूद हैं एसपी सगीर हुसैन साहब, तो उनसे मज़ीद बातचीत का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। सर मुझे ज़रा ये बताएं कि अक्सर हमारी आवाम को बड़ी शिकायत रहती है ट्रैफिक वार्डन की तरफ से कि उनकी बिहेवियर अच्छा नहीं होता है, मतलब अक्सर जो है, और इस तरह की काफ़ी वीडियोज़ और वाक़यात भी सामने आए हैं कि जो है थोड़ी सी उन्होंने जो है बदकलामी की है आवाम के साथ। मैं ये नहीं कहती कि आवाम बहुत शीरी बनी हुई होती है, आवाम की तरफ से भी कुछ ना कुछ तो गलतियां होती होंगी, लेकिन इस हवाले से बहुत ज़्यादा शिकायत होती है कि ट्रैफिक वार्डन का जो बिहेवियर है वो आवाम के साथ वैसा नहीं होना चाहिए। अगर आवाम बदतमीज़ी कर रही है तो उनको समझाना चाहिए, और भी कोई दूसरे तरीक़ेकार हो सकते हैं, लेकिन वायलेंस तो कोई तरीका ना हुआ ना। आप बिल्कुल सही कह रही हैं। ट्रैफिक वार्डन बल्कि ट्रैफिक स्टाफ की तरफ से मिसबिहेव की बड़ी कंप्लेंट्स आती हैं। एक्चुअली बात यह है कि ट्रैफिक हमारे जो वार्डन्स हैं उनके पास चालान के पावर्स नहीं होते, अफसरान के पास होते हैं। और ट्रैफिक की वायलेशंस हमारे यहाँ वायलेशंस इतनी बुरी नहीं समझी जाती, जैसे सिग्नल तोड़ देना या सिग्नल पे खड़े हो अपनी बारी का इंतज़ार करना या अपनी लाइन पे चलना, इतनी सिविक सेंस नहीं है। या वन वे आ जाना, उस चीज़ को गलत समझते ही नहीं है, बल्कि आवाम क्या ख़ास और आम दोनों ही जो है इसमें एक ही बराबर के शरीक हैं। अब वो जो ट्रैफिक वार्डन होता है उसकी तो ड्यूटी यही होती है कि ट्रैफिक के कवानीन पर अमल कराए ताकि ट्रैफिक स्मूथली। अब मोटरसाइकिल वन वे तो आती है, डंपर भी वन वे चला आ रहा होता है, कार भी वन वे चली आ रही होती है। इसके अलावा सिग्नल की कोई परवाह नहीं करता, वो हाथ देते हैं, रुकते नहीं हैं। मोटरसाइकिल तो अल्टीमेटली वो इंसान तो है और वो रोड पे खड़ा होता है, धूप में खड़ा होता है। मैं जब भी कोई ऐसी बात होती है मैं उनसे कहता हूँ आप सिर्फ ट्रैफिक वार्डन की तरह जिस तरह ये खड़ा है, सिर्फ आप 1 घंटे के लिए खड़े हो जाएं तो आपको इसकी मुश्किलात का एहसास हो जाएगा। सही। तो वो तो बेचारा पूरी लाइफ गुजारता है, धुआं मट्टी और बीमार भी हो जाता है। तो बहरहाल फिर भी हम उनको समझाते हैं कि वो पोलाइटली डील करे। और आवाम से भी मैं आपके तवज्जुह से बल्कि हर जगह यही कहता हूँ कि किसी भी माशरे में एजुकेशन सिविलाइज की निशानी सबसे पहले ये होती है कि ट्रैफिक की कवानीन की पासदारी। अगर वहाँ ट्रैफिक के कवानीन की पासदारी हो रही है तो इसका मतलब ये है कि वो माशरा सिविलाइज है, और अगर नहीं है तो फिर जंगल का कानून है। ये ट्रैफिक ही को देख के समझा जा सकता है कि ये माशरा क्या है। हमारे यहाँ आप देख लें, हर जगह हर कहीं प्रॉब्लम्स है। तो ट्रैफिक वार्डन भी माशरे का यही एक सिस्टम का हिस्सा है। तो उसको अपनी ड्यूटी करने के लिए, बल्कि ड्यूटी बचाने के लिए, ट्रैफिक को स्मूथ रखने के लिए, रवानी रखने के लिए वो जो कुछ करता है आवाम उसको समझ नहीं कर पाती, और फिर वही होता है जो आपने बताया है। सही। अच्छा सर, ये तो बात होगी। अब जैसे सिग्नल के हवाले से आपने बात की, तो हमारे यहाँ जाहिर सी बात है, ये आपने बिल्कुल बात सही कही कि सिविलाइज लोग शायद नहीं हैं इसमें। तालीम और हमारे यहाँ तो तरबियत का जी बिल्कुल सही तो कह रहे हैं। बहुत अच्छे मैंने देखा है कि बड़े अच्छे लॉयर, बड़े एथिक्स की बड़ी कमी है हमारे यहाँ कि जो हमारी आवाम है, क्या वो तालीम याफ्ता और क्या गैर तालीम याफ्ता, दोनों ही वो इस बराबर होते हैं कवानीन तोड़ने में और बाकी चीज़ों को करने में। तो अब जैसे सर ये सिग्नल हैं, अक्सर हम सभी देख रहे होते हैं कि अगर वहाँ पर कोई वार्डन मौजूद नहीं है और अगर सिग्नल चल रहे हैं तो लोग सिग्नल को फॉलो नहीं करते, लोग तोड़ते हुए निकल जाते हैं। और मतलब उनको ये खौफ भी नहीं होता है कि कोई हमें पकड़ लेगा। अगर वार्डन नहीं है तो बस निकल जाते हैं। तो इस चीज़ को रोकने के लिए कोई ऐसे इक्विपमेंट्स वगैरह नहीं है, या गवर्नमेंट की तरफ से कोई इस तरह की सपोर्ट नहीं है? देखिए, सपोर्ट्स बुनियादी तौर पे जब तक के है, जुर्माने भी होते हैं, सब कुछ होते हैं, लेकिन जब तक के एक तरबियत है। अगर आप जैसे शराब पीना, वो आम हमारे माशरे में अभी ये है कि आम जगह शराब नहीं पी जा सकती, लोग नहीं पीते। तो इस तरह सिग्नल तोड़ना भी एक कानूनी जुर्म तो है, अखलाकी जुर्म भी है, गुनाह भी है, गलत भी है। जब तक कि आवाम में ये शऊर नहीं आएगा कि सिग्नल तोड़ना या वन वे जाना या ट्रैफिक की खिलाफ वर्जी करने से उनकी अपनी जान को भी ख़तरा है
اور دوسروں کی جانوں کو بھی خطرہ ہے، اور یہ نہ صرف قانونی ہے بلکہ اخلاقی جرم بھی ہے، مذہبی جرم بھی ہے، گناہ بھی ہے. اس وقت تک آپ کچھ بھی کر لیں، معاشرہ مطلب یہی روش جو اپنائے گا. تو ہماری کوشش یہی ہوتی ہے، بلکہ میں تو یہ کہوں گا، کہتا بھی ہوں کہ اس میں ماں باپ کے علاوہ دینی اساتذہ اور اسکول ٹیچر بھی اہم کردار ادا کر سکتے ہیں اور کرنا چاہیے. صحیح. اچھا سر، اب جیسے سڑکوں پہ گاڑیاں چل رہی ہوتی ہیں اور میں پبلک ٹرانسپورٹ کی بھی بات کہوں گی، تو کیا جو اس کی جو کنڈیشن ہوتی ہے یا ان میں جو CNG کٹس وغیرہ لگی ہوئی ہوتی ہیں، کیا وہ اپ ٹو ڈیٹ ہوتی ہیں؟ مطلب اس چیز کے حوالے سے پولیس ان کو مطلب ان پہ آبجیکشن کرتی ہے، ان کو دیکھا جاتا ہے، یا پھر مطلب کوئی اور ادارہ ان کو ان سب چیزوں پہ لک آفٹر کرے گا؟ نہیں، بنیادی طور پہ تو اس کا اسپیشلائز تو پولیس نہیں ہے. اچھا. کیونکہ جو کٹ ہے اگر کوئی ڈیمیج ہے یا اس کو الگ کرنا ہے تو پولیس کا وارڈن یا آفیسر تو وہ کٹ الگ نہیں کر، کیونکہ یہ ایک بہت خطرناک عمل ہوتا ہے. ظاہر اس میں گیسز ہوتی ہیں، لکوڈ ہوتا ہے، اس کے لیے باقاعدہ ہمارے MBI آتے ہیں، سیکرٹری ٹرانسپورٹس کے آتے ہیں، اور وہ دوسرے ڈپارٹمنٹ آتے ہیں، اور ہم ان کے ساتھ مل کر چیکنگ بھی کرتے ہیں. لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے ہاں اس قسم کی مہمیں بھی چلائی جاتی ہیں اور ان کو چیک بھی کیا جاتا ہے، اور کافی اس پہ جرمانے بھی ہوئے ہیں. ہم نے بسیں بھی ڈیٹین کی ہیں. لیکن پھر بھی یہی ہے کہ اب لوگ جو ہے اپنے ذرا سے فائدے کے لیے یہ غلط اور کم خطرناک چیزیں لگاتے ہیں، وہ پراپر طریقے سے نہیں لگواتے. ایک LPG کا ایک سلنڈر لگ دیتے ہیں یا ایسی سے وہ جو بعد میں پریشانی کا باعث. لیکن اس سلسلے میں ہم بھی کمپین چلاتے ہیں متعلقہ اداروں کے ساتھ مل کے اور کوشش کرتے ہیں. تو سر، اب جیسے کچھ ڈرائیورز ہوتے ہیں، ظاہر ہے ہمارے معاشرے میں یہ ایک بڑی کامن سی چیز ہے کہ نشہ آور چیزیں یوز کر رہے ہوتے ہیں. اس طرح کی جو کیٹیگریز ہوتی ہیں تو اکثر شراب نوشی میں بھی ہوتے ہیں، اس حال میں بھی وہ گاڑیاں چلا رہے ہوتے ہیں، اور اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ پولیس ان کو کوئی خاص ان پہ روک ٹوک نہیں کرتی ہے. دیکھیے، جہاں تک شراب نوشی کا تعلق ہے تو الحمدللہ یہ تھوڑا ہمارا کہہ لیں اسلامی معاشرہ ہے، اتنی تو عام نہیں ہے شراب. ہاں اتنا ہے کہ چرس وغیرہ کچھ لوگ، کچھ کیٹیگری یا کم عمر لوگ یا ان ایجوکیٹڈ لوگ یہ کرتے ہیں، تو اس سلسلے میں پولیس ان کے خلاف ایکشن لیتی ہے. اور ابھی ہائی کورٹ کے حکم پر کم عمر بچوں کے خلاف یا اس طرح سے بغیر لائسنس والوں کے خلاف کافی ایکشن ہوا ہے. اور رہا یہ کہ نشے میں گاڑی چلانا، اس قسم کے رپورٹڈ کیسز کم ہیں. اچھا سر، نان کسٹم پیڈ گاڑیاں جو ہیں اکثر سڑکوں پہ چل رہی ہوتی ہیں، تو ان گاڑیوں کو آپ لوگ کس طریقے سے آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں؟ یہ تو بنیادی تعلق تو کسٹمز کا ہے کہ کس طرح سے، لیکن بہرحال کسٹم والے مہم چلاتے ہیں، ہم بھی ان کے ساتھ ہوتے ہیں. اچھا. اب ظاہر ہے وہ ان پر نمبر پلیٹ ہوتے ہیں، ظاہر جعلی ہوتے ہیں، اور اس میں بہت سے ایکسائز کے افسران بھی ڈسمس بھی ہوئے ہیں، ان پر کیس بھی داخل ہوئے ہیں کہ انہوں نے ان کو رجسٹر کیا، ان کو نمبرز دیے. لیکن CPLC، کسٹمز اور ٹریفک پولیس، تھانے کی، ہم سب مل کے ان لوگوں کے خلاف بالکل کارروائیاں کرتے ہیں. صحیح. تو مطلب اس میں کیونکہ یہ چیز ایسی ہے کہ ہماری کہتے ہیں نا ملک کی معیشت وہ ڈیمیج کر رہی ہوتی ہے، تو اس سلسلے میں مطلب یہ سارے ادارے مل کے جو ہے وہ کام کر رہے اور ہوتے ہیں. بہت مشکل اب ہو گئی ہے نان کسٹم پہ. اب پہلے تھی، اب اتنا آسان نہیں ہے. کم از کم کراچی میں بہت مشکل ہو گئی ہے نان کسٹم پیڈ گاڑیاں کو چلانا. صحیح. اچھا سر، اکثر جیسے روڈز بنتی ہیں تو یہ ٹریفک پولیس اور یہ جو روڈ انجینئرز ہوتے ہیں، تو کیا آپ لوگوں کا مطلب ان دونوں کا کوارڈینیشن ہوتا ہے جس وقت کوئی کنسٹرکشن ہو رہی ہوتی ہے؟ کیونکہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ اور عوام آمنے سامنے ہوتے ہیں، تو اگر ان سے کوئی بھی روڈ انجینئرنگ میں کوئی بھی پرابلم ہوتی ہے تو آخر میں سفر کون کرتا ہے؟ آپ کرتے ہیں یا پھر عوام کرتی ہے؟ تو آپ لوگوں میں کوارڈینیشن ہوتا ہے؟ بعض دفعہ ہوتا ہے، بعض دفعہ نہیں ہوتا، اور واقعی بعض دفعہ کافی پرابلمس آ جاتی ہیں. تو اگر اب ہم نے یہ پرپوزل بھی بھیجا ہے
اور اب تو وہ کرنے بھی لگے ہیں کوآرڈینیشن. اچھا. کیونکہ اگر یہ کوآرڈینیشن نہیں ہوتا, عوام نے دیکھا ہے کہ کٹ کہاں ہے, کیونکہ ہمارے جو ٹریفک کے سیکشن افسر ہوتے ہیں, وارڈن ہوتے ہیں, ان کو پریکٹیکلی کافی تجربہ ہوتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ روڈ انجینئرنگ کے بھی لوگ جو ہیں کافی اعلیٰ کوالیفائڈ ہوتے ہیں, لیکن ان کے ذہن میں جو سسٹمس ہوتے ہیں وہ ایک اعلیٰ اسٹینڈرڈس کے ہوتے ہیں. ہماری عوام وہ انہوں نے کٹ اگر رکھنا ہے تو 1 میل دوری یو ٹرن رکھنا ہے, لیکن ٹریفک کے افسرس کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ 1 میل دور جو چلے گا نہیں, عوام اس کو مانیں گے نہیں, اور یہ ون وے ہی آئیں گے, ون وے رانگ وے میں آئیں گے. بالکل. دبئی وغیرہ میں تو ہے, اگر انہوں نے 3 میل دور بھی رکھا تو لوگ جائیں گے. یہاں اگر آپ نے 2 میل دور بھی رکھا تو نہیں مانیں گے. تو سر اس کی جو بیسک وجہ ہے وہ یہی ہے, جو عوام جو شارٹ کٹ کرتی ہے, ون وے کہہ لیں یا رانگ وے کہہ لیں, وہ وجہ صرف یہی ہوتی ہے کہ ان کو پیٹرول کا اپنا وہ لگ رہا ہوتا ہے. اور پیٹرول ایک کہا جائے کہ واقعی ایک اہم چنک ہے جو امپورٹ ہوتی ہے, اور ظاہر سی بات ہے ہماری عوام جو ہے اس کو بچانے کے لیے اپنی جان سے بھی کھیل جاتی ہے, کیونکہ حادثات وغیرہ کی بھی یہی وجوہات ہوتی ہیں. تو سر ان ساری چیزوں کو مطلب کس طریقے سے عوام کو یہ ایجوکیٹ کیا جائے کہ وہ اس طرح سے نہ کریں؟ بالکل, تو یہ ضرورت ہے. تو یہ مطلب یہ کس طرح سے ہونا چاہیے؟ کیا گورنمنٹ کو تھوڑا سا اس میں اسٹیپ لینا چاہیے یا یہ پولیس ڈپارٹمنٹ کا کام ہے؟ نہیں, دیکھیں ٹریفک یہ سلیبس میں ڈالنا چاہیے 5ویں 6ٹھی 7ویں 8ویں کے, کہ اویئرنیس دینا چاہیے. جب ان کو اویئرنیس, سب دیکھیں جہالت موت ہے, علم زندگی ہے. اگر کسی شخص کو یہ پتہ ہی نہیں ہوگا کہ جو میں کام کر رہا ہوں اس کے نتائج کیا آئیں گے, وہ کر جائے گا. لیکن ایک عالم کو اگر پتہ ہوگا کہ میں یہ کر رہا ہوں تو اس کے یہ نتائج, تو شاید وہ بھی جائے, لیکن کم کرے گا, بہت کم حالات میں کرے گا. تو جتنا ہم ان کو اویئرنیس دیں گے, اویئرنیس ہم ظاہر اسکولوں میں دے سکتے ہیں, کالجوں میں دے سکتے ہیں, یونیورسٹیوں میں دے سکتے ہیں, دینی مدارس میں دے سکتے ہیں, نماز جمعہ کے خطبے میں دے سکتے ہیں. اس سے ہمیں بڑا فائدہ ہوگا. ہاں صحیح. اچھا سر, اب جیسے کہ اکثر جو ہیوی ٹرالرز ڈمپرز وغیرہ ہوتے ہیں, ان کے ایک خاص مخصوص ٹائم ہوتا ہے ان کے روڈ سے گزرنے کا, اور زیادہ تر جو ان کا ٹائم ہوتا ہے وہ لیٹ نائٹ ہی ہوتا ہے, کیونکہ اس وقت جو ہے شہر میں ٹریفک تھوڑا سا ہلکا ہو جاتا ہے. ویسے کراچی کے لیے تو یہ بات کہنا فضول ہی ہے, لیکن وہ جو ایک مت ہے کہ ہاں رات میں ٹریفک تھوڑا ہلکا ہو جاتا ہے تو یہ سارے نکلتے ہیں. لیکن اکثر دیکھا گیا ہے کہ دن کے اوقات میں بھی اس طرح کی جو ہیوی جو ٹرالرز ہیں, ڈمپرز ہیں, جو ہیوی وہیکلز ہیں, یہ موو کر رہی ہوتی ہیں, اور جو ہے پولیس ان کو کچھ نہیں کہہ رہی ہوتی ہے. تو یہ کیا معاملہ ہے؟ ایسا نہیں ہے. شہر کے میں داخل ہونے کے راستوں پر جیسے ملیر ہے, مختلف ہاں ہماری موبائل سے کھڑی ہوتی ہیں, ہمیں ہیوی ٹریفک کو روکتے ہیں اور ان کو نہیں آنے دیتے. آپ کہیں بھی 12 بجے کے بعد جب کراچی کے اشارہ پاکستان پہ آئیں گی یا دوسری, تو آپ دیکھیں گے بڑے بڑے ٹرالر بہت زیادہ تعداد میں گزر رہے ہوتے ہیں. اب یہ کیوں گزر رہے ہوتے ہیں؟ کچھ گاڑیاں ایگزمپٹ ہوتی ہیں, اس میں میڈیسنس ہوتی ہیں, اس میں دودھ ہوتا ہے, اس میں پیٹرول ہوتا ہے, تو وہ بھی ہیوی ٹریفک ہوتی ہے. اور کچھ ایسی ہوتی ہیں کہ جن کو اجازت ہوتی ہے, اور باقی ہیوی ٹریفک کو روکا جاتا ہے, اور وہ مین انٹری پوائنٹ پر روکا جاتا ہے. اچھا, تو سر اکثر جیسے کہ یہ جو چیزیں ہیں یہ ایکسیڈنٹ کا بھی باعث بنتی ہیں, تو ایک کیا ایسی اسٹریٹجی کرنی چاہیے کہ جس سے ایکسیڈنٹس وغیرہ منیمم ہو یا نہ ہو؟ مطلب عوام کو ایسا کیا کرنا چاہیے, عوام کو کس طریقے سے آپ سمجھتے ہیں کہ ایجوکیٹ کرنا چاہیے, یا پولیس کو کس طریقے سے اس میں انیشیٹ کرنا چاہیے کہ جو ہے یہ جتنے بھی حادثات ہیں یہ منیمائز ہوں؟ کیونکہ ہمارے یہاں ٹریفک اس طرح سے ہوتا ہے کہ یہاں پر ہم اکثر خبروں میں بھی سن رہے ہوتے ہیں اور دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں کہ ٹریفک کی لاپرواہی کی وجہ سے بہت سے حادثات ہو جاتے ہیں. تو ان سب چیزوں کو روکنے کے لیے کیا ایسا لائے عمل کرنا چاہیے عوام کو بھی اور پولیس کو بھی؟ دیکھیے, پولیس تو خیر ایک ہے, وہ تو جو قانون بنتا ہے اس پہ عمل کراتی ہے. ایک تو فائن بہت زیادہ ہونے چاہیے, کیونکہ اگر آپ فائن 150 ہے یا 500 ہے تو وہ اتنا زیادہ مؤثر نہیں ہوتا. باہر کے ملکوں میں فائن بہت زیادہ ہے, تو جب آدھی تنخواہ فائن پہ چلی جاتی ہے. فائن اگر ہو تو ظاہر ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ اویئرنیس ہونی چاہیے, اور
تیسرا یہ کہ جو ہے جتنا زیادہ ہم عوام کو ایک انجینئرنگ بھی ایک اچھی وہ ہے کہ اگر ہمارے فیلڈ افسر جو ہیں ان کے ساتھ ٹریفک انجینئرنگ والے یا جو وہ بھی اگر کوآرڈینیشن رکھیں تو کافی زیادہ، کیونکہ بہت سے ہمارے ایسے اسپاٹس ہیں جہاں ایکسیڈنٹ زیادہ ہوتے ہیں، بہت سے ایسے ٹائم ہیں جہاں ایکسیڈنٹ زیادہ ہوتے ہیں، لائٹس ایشو بھی ہوتے ہیں، سیوریج کے مسائل کی وجہ سے بھی بعض دفعہ پتہ ہی نہیں چلتا کھڈا ہے گڑا ہے، وہ ڈیمیج ہو جاتے ہیں. تو مین ہے کہ فائنس زیادہ ہوں اور ایجوکیشن دی جائے، سیوک سینس دی جائے، تو پھر ایکسیڈنٹ کم ہوں گے. سر نے بڑی اچھی بات کی کہ جو ہے واقعی ہمارے یہاں سیوک سینس نہیں ہے اور یہ ہونی چاہیے، اور یہ ایجوکیٹ ہماری عوام کو کرنا چاہیے، اور عوام میں بھی خیر اتنا سینس ہے کہ یہ اویئرنیس سب میں ہوتی ہے، لیکن بس وہی بات ہے نا کہ ہم فالو نہیں کرتے ہیں. جی ناظرین، یہاں پر ایک بریک کا ٹائم ہو گیا ہے اور مزید بات چیت کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. اور بریک سے ہم واپس آ گئے ہیں اور مزید بات چیت کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ایس پی صغیر حسین صاحب. اچھا سر، اب جیسے کہ آپ نے بریک سے پہلے آپ نے کہا کہ فائن بہت زیادہ ہونا چاہیے، اور جو ہے جب تک فائن نہیں ہوگا ہماری عوام اس چیز کو آگے کیچر نہیں کرے گی. تو سر اکثر ایک یہ بھی کہا جاتا ہے، عوام کی طرف سے یہ بھی شور اٹھتا ہے کہ اگر فائن زیادہ ہوتا ہے تو ان کے اوپر یہ بھی کہ اب ایک غریب انسان وہ کہاں سے جو ہے وہ اس سارے سلسلے کو پورا کرے گا، کس طریقے سے وہ فائن کی فیسیں بھرے گا. اور اسپیشلی ہمارے یہاں جو لوگ قانون توڑ رہے ہوتے ہیں ٹریفک کے حوالے سے، تو ان کے ساتھ ایک یہ والا بھی پرابلم ہوتا ہے کہ وہ اتنا زیادہ ویل آف نہیں ہوتے ہیں، تو وہ اس چیز پہ بھی شور کرتے ہیں. تو پھر اس چیز کو کیسے ہینڈل کیا جائے؟ تو نہیں کرے نا، وائلیشن نہیں کرے. ان کو تو یہ بات سمجھ ہی نہیں آتی نا، وہ تو وائلیشن کر لیتے ہیں اور اس کے بعد شور کرتے ہیں. اور ہمارا خیر سے جو سوشل میڈیا ہے وہ جو ہے ان پہ ہی فوکس کرتا ہے کہ غریب کے ساتھ جو ہے ظلم ہو گیا. تو وہ یہی وجہ ہے کہ ہمارے یہاں ہمارا جو میڈیا تو خیر نہیں کہہ سکتے، سوسائٹی جو ہے وہ قانون شکن ہو گئی ہے، اور قانون شکن کو پسند کرتی ہیں. اسٹیٹس ہو گیا قانون کو توڑنا. تو اگر کہیں ان کو سپورٹ کیا جاتا ہے کہ نہیں انہوں نے تو صرف سنگل توڑا تھا اور آپ نے ان کا جرمانہ کر دیا، اب یہ کھائیں گے کہاں، اب یہ کریں گے کیسے، یہ تو آپ نے زیادتی کی، تو ان کو کوئی نہیں بتاتا ہے کہ آپ نے کیوں سنگل توڑا. اور کچھ لوگ تو اتنی تیز چلاتے ہیں اور گھر جا کے سو بھی جاتے ہیں، یا ٹی وی بیٹھتے ہیں، یا گھر پہ موبائل پہ بیٹھ کے روڈ پر ان کو چاہیں گے کہ ہم سنگل پر جو ہے 16 سیکنڈ یا 20 سیکنڈ ہم نہ رکیں. گھر پہ بیٹھ کے وہ موبائلیں دیکھتے رہیں گے، موبائل سے کھیلتے رہیں گے. تو یہ جو آپ صورتحال بتا رہی ہیں وہ یہی ہے کہ ہمارا جو سوسائٹی ہے وہ بدقسمتی سے قانون شکن ہو گئی ہے. یہاں قانون شکنی کو ایک اسٹیٹس سمجھا جاتا ہے، ایک اچھی علامت سمجھا جاتا ہے، اور یہی ہماری بدقسمتی ہے. بالکل. اور انہی حالات میں ہم لڑ رہے ہیں. صحیح. اچھا سر، اب یہ تھوڑا سا بتائیں، جیسے سڑک پہ چنچی ہے، اب آج کل چنچی چلتی ہے، رکشاز ہوتے ہیں اچھا اکثر رکشہ وغیرہ میں نمبر پلیٹس وغیرہ نہیں ہوتی ہیں، لیکن وہ بڑے مزے سے روڈ پہ چلا رہے ہوتے ہیں. تو ان پہ اس چیز کو کیسے ریسٹرکٹ کیا جائے؟ کیونکہ اگر انہیں فائن کیا جائے گا تو وہی کہ جو ہے غریب پہ ظلم ہو گیا، اور اگر نہیں کیا جائے گا تو یہ ایک خطرناک چیز ہے. نہیں، اس کے لیے مختلف پالیسیز ہیں. ابھی گرین بسیں بھی آئیں گے، اور انشاءاللہ جیسے جیسے ٹریفک کا نظام بہتر ہوگا، جیسے اگر ہماری یہ بسیں آتی ہیں اور بھی بسیں آئیں تو یہ اپنی موت آپ ہی مر جائیں گی. لیکن جب تک کہ ان کا متبادل سسٹم نہیں ہوتا، سبسٹیٹیوٹ ارینجمنٹ نہیں ہوتا، یہ چلیں گی. ہر شن کے ہم ان کے خلاف کافی کریک ڈاؤن کر رہے ہیں، اور چنچی تو تقریباً ختم ہو گئی ہیں. پہلے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت تھیں، ابھی بھی ہیں لیکن کافی حد تک میرے خیال میں 90% ختم ہو چکی. انفیکٹ چنچیز میں تو یہ ہے کہ ایکسٹرا سیٹر اب لگا کے وہ چلا رہے ہیں، مطلب ایکسٹرا سیٹر. اچھا، اس میں ہے یہ بغیر نمبر کے چلانا تو بہت بڑا جرم ہے، اور
میم چلتی ہیں, FIR کرتی ہیں, امپاؤنڈ یارڈ میں جگہ ہی نہیں بچتی, اتنی مطلب لا کے ہم نے بھرے ہیں کہ امپاؤنڈ یارڈ بھر گیا. لیکن لوگ لے آتے ہیں, اور لے آتے ہیں اس لیے ہیں کہ لوگ مجبور ہیں اس میں بیٹھنے کے لیے, ان کے پاس کوئی متبادل ارینجمنٹ نہیں ہے. اور بہرحال یہ ہے کہ اب کیونکہ بسیں آئی ہیں اور گورنمنٹ ٹرین کو بھی کوشش کر رہی ہے کہ چلے, بسیں بھی چلائے گی, تو یہ خود اس میں کوئی بھی پھر نہیں بیٹھے گا, یہ ختم ہو جائیں گے. نہیں سر, اور یہ مجھے تھوڑا سا آپ بتائیں کہ آپ کی ماشاءاللہ اتنی طویل سروس رہی, تو اس طویل سروس میں آپ کا کوئی ایسا واقعہ جو آپ کے ذہن میں رہ گیا ہو, تو وہ ذرا آپ ہماری عوام سے شیئر کریں. نہیں, اب کیا کہہ سکتا ہوں, واقعہ تو بہت سارے ہیں, لیکن یہ ہے کہ جب چھوٹی چھوٹی کوئی انسان نیکیاں کر لیتا ہے, کسی بزرگ کی مدد کر لیتا ہے, یا کسی کمزور عورت کا اس کو مدد کر لیتا ہے, تو خوشی ہوتی ہے. باقی ہر یہی ہے کہ کچھ یادیں یاد رہ جاتی ہیں, اور کوشش یہی ہے کہ جتنی نیکیاں ہو سکیں کر سکیں وہ ہم کرتے ہیں. تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ پولیس سروس میں نیکی کرنے کا موقع بہت ملا؟ بہت زیادہ ملتا بھی ہے, اور اس سے اچھا محکمہ کوئی نہیں ہے کہ آپ صرف اگر مظلوم کے ساتھ جا کے صرف کھڑے ہو جائیں تو ظالم کہہ لیں یا غلط انسان کہہ لیں, یا وہ ویسے ہی جو ہے پیچھے ہٹ جاتا ہے. صرف آپ کا وہاں جا کے بیٹھ جانا ہی, یا اس کے ساتھ کھانا کھا لینا, یا اپنا ایک سپاہی بھیج دینا, اس کی ہیلپ ہو جاتی ہے. پولیس سروس میں اس لحاظ سے یہ ولیوں کا شعبہ ہے, ولیوں کا محکمہ ہے, کہ اس کو ایک ولیوں کی طاقت ہے کہ اگر یہ اپنی طاقت کو صحیح استعمال کرے تو بہت سے کمزور اور غریبوں کا, کمزوروں کا, جو کہ عدالتوں میں نہیں جا سکتے, اپنا حق لینے نہیں جا سکتے, اگر پولیس کا کوئی کانسٹیبل, ہیڈ کانسٹیبل بھی ان کے ساتھ ایک وزٹ کر لے تو اس کو حق اس کا مل جاتا ہے, وہ اس کو ظلم سے بچ جاتا ہے. صحیح سر, یہ تو بڑی آپ نے اچھی بات کی کہ واقعی ہم اس چیز کو نوٹیفائی نہیں کرتے ہیں, اور پولیس کا جو ہمارا محکمہ ہے وہ ہر طریقے سے, چاہے وہ ٹریفک پولیس ہو, چاہے وہ ایک ریگولر پولیس ہو, ہر طریقے سے وہ ہمارا ساتھ دے رہا ہوتا ہے. اب سر ایک آخر میں ایک اچھا سا کوئی میسج جو آپ عوام کو ہمارے پروگرام کے تھرو دینا چاہیں. دیکھیں, میسج یہی ہے, میسج کہ آپ لوگ ٹریفک کے قوانین کی پاسداری کریں. اس میں خود آپ کی اپنی جان, آپ کے گھر والوں کی مستقبل محفوظ رہے گا, اور اپنے بچوں کو بھی یہی میسج دیں کہ وہ ٹریفک قوانین کی پاسداری کریں. کم عمر بچوں کو گاڑیاں نہ دیں, بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکلیں نہ چلائیں, اور جب آپ تھکے ہوئے ہوں تو گاڑیاں نہیں چلائیں, ون وے کی خلاف ورزی نہیں کریں. جتنا آپ ٹریفک کے قوانین کی خود بھی پاسداری کریں گے اور دوسروں کو بھی کرائیں گے, خود بھی محفوظ رہیں گے, آپ کا معاشرہ بھی محفوظ رہے گا, آپ کی فیملی بھی محفوظ رہے گی. بہت سے حادثات ہوتے ہیں جلد بازی کے نتیجے میں ہوتے ہیں, تیز رفتاری سے گریز کریں, اس میں آپ کا بھی فائدہ ہے, آپ کی فیملی کا بھی فائدہ ہے, اور آپ اور آپ کی فیملی میں سمجھتا ہوں ہم سب کے لیے اور خود آپ کے لیے بہت اہم ہے. یہی میرا میسیج ہے اس حوالے سے. نہیں سر, بہت بہت شکریہ, اور بڑا اچھا میسج آپ نے دیا, اور اس میسج کی ہماری عوام کو بہت ضرورت بھی ہے. اور ایک بار پھر آپ کے وقت کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین, اسی کے ساتھ میں آج کے پروگرام کا اختتام کرنے سے پہلے بس یہ کہنا چاہوں گی کہ سر نے بڑی اچھی بات کی کہ ہم ٹریفک قوانین کو فالو نہیں کرتے ہیں, کہ ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ ہمیں بہت جلدی کہیں پہنچنا ہے, لیکن ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ یہ ہم اپنی جان سے کھیل رہے ہوتے ہیں, اور نہ صرف اپنی جان سے بلکہ اپنے خاندان کا بھی ہمیں خیال رکھنا چاہیے, اس حوالے سے کہ جو ہے اگر ہم اپنی حفاظت کریں گے تو پھر ہمارا خاندان بھی ہمارے ساتھ سیکیور رہے گا. تو ناظرین, اسی کے ساتھ ہی ٹیم امید پاکستان سے نادیہ انوار کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.